मौलवी की बीवी बहुत खूबसूरत और नौजवान थी, मगर वो मौलवी को अपने करीब नहीं आने देती। एक रात मौलवी जल्दी सो गया। जब आधी रात को आँख खुली तो बीवी बिस्तर पर नहीं थी। मौलवी ने दूसरे कमरे में जाकर देखा तो उसकी बीवी किसी और के साथ मज़े कर रही थी। मौलवी ने उसे नंगा देखा तो फौरन आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौजूद सामने करार मौलवी अब्दुल्ला पिछले 15 साल से हमारे मोहल्ले की मस्जिद में इमाम थे। पहली बीवी के फौत होने के बाद उनकी शादी शादी से हो गई। वो 21 साल की नौजवान लड़की थी। माँ बाप के कहने पर मौलवी साहब से शादी पर रजामंद हुई। अपनी बड़ी बहन के बच्चों की खातिर उसे कुर्बानी देना पड़ी। मौलवी साहब और उसका कोई जोड़ नहीं था, और मौलवी साहब तो अपनी ज़िंदगी गुजार चुके थे। सब ठीक चल रहा था, लेकिन फिर मौलवी साहब के घर अचानक लड़ाई झगड़े होने शुरू हो गए। हमारे बच्चे मौलवी साहब के घर पढ़ने जाया करते थे और अक्सर आकर बताया करते थे कि आज मौलवी साहब के घर लड़ाई हुई है। मौलवी साहब आयशा तो दूसरी बीवी है से बहुत नाराज़ हुए। मैं पेशे के एतबार से एक डॉक्टर था और मौलवी साहब के साथ मेरी अच्छी दोस्ती भी थी। मैंने 1 या 2 बार मौलवी साहब की परेशानी पूछने की कोशिश भी की, लेकिन मुझे उन्होंने भी ख़ास जवाब नहीं दिया। मैं भी चुप हो गया। सोचा हो सकता है ऐसी कोई बात हो जो मुझे नहीं बताना चाहते हैं। वो मुझे अपने बच्चों की तरह समझते थे और बहुत इज्जत भी करते थे। उनके चेहरे पर परेशानी वाज़ेह दिखाई दे रही थी। वो मुझसे कुछ छुपा रहे थे। एक दिन जब मेरे बच्चे पढ़कर वापस आए तो मेरी बच्ची मुझसे लिपट कर रोने लगी। मैंने पूछा, बेटी क्या बात है, आप क्यों रो रही हो? क्या हुआ? आपको आयशा बाजी ने मारा है? नहीं बाबा, मुझे आयशा बाजी ने नहीं मारा, बल्कि मौलवी साहब ने आयशा बाजी को मारा है और मोबाइल फ़ोन भी छीन लिया है जिस पर वो हमें नाच सुनाती थी। ये सुनकर मैं परेशान हो गया और मेरे दिमाग में तरह तरह के ख्यालात घूमने लगे। शायद मैं किसी हद तक मामले को समझ चुका था। अच्छा बेटा, आप चुप करो, मैं आपको अपने मोबाइल पर नात लगा देता हूँ। मैंने जेब से मोबाइल निकाला ही था कि मस्जिद के मौज़िन की कान आ गए। डॉक्टर साहब, मौलवी साहब की तबीयत ख़राब है, जितना जल्दी हो सके आप मौलवी साहब की कार आ जाइए। मैंने उसी वक्त अपना बैग उठाया और मौलवी साहब के घर की तरफ दौड़ पड़ा। चेकअप करने के बाद ये पता चला कि मौलवी साहब को हार्ट अटैक हुआ है। मैंने फ़ौरन एक गाड़ी वाले को कॉल की और मौलवी साहब को एक दोस्त के अस्पताल ले गया जो हार्ट स्पेशलिस्ट था। अल्लाह ताला ने मौलवी साहब की जान बख्शी और हम 2 दिन तक घर वापस आ गए। अगले ही दिन मौलवी साहब ने मुझे घर बुलाया। उनकी तबीयत तो बेहतर थी, मगर परेशानी उनके चेहरे पर वाज़ेह दिखाई दे रही थी। उन्होंने कहा, बेटा तुम मुझे अपने बच्चों की तरह अजीज़ हो और मैं अपने दिल की बात तुमसे मिला झिझक कर लेता हूँ, लेकिन ये बात ऐसी थी कि मैं तुम्हारे साथ जाग कर भी बयान नहीं कर सका। जी मौलवी साहब, मैं इस बात के लिए आपका मशकूर हूँ। क्या मुझे इस काबिल समझते हैं? देखो बेटा, आयशा मेरी बीवी की सबसे छोटी बहन थी। अपनी बहन के फौत होने के बाद अपने माँ बाप के कहने पर मुझसे शादी करने पर रजामंद हुई। उसके वालिदैन चाहते थे कि उनकी बड़ी बेटी के बच्चे ख़राब ना हो। वो ना तो मुझसे शादी करना चाहती थी और ना ही मेरा उससे कोई जोड़ था। वो अपने खानाजाद को पसंद करती थी और मुझे भी इस बात का अंदाज़ा था, लेकिन अपनी बहन के
بچوں کی خاطر بندھن میں بندھ گئے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ پہلے تو اس کا خالہ زاد اس سے فون پر بات کرتا تھا جو میرے لیے ناقابل برداشت تھا، جس کی وجہ سے ہماری اکثر لڑائی بھی ہو جاتی تھی۔ لیکن کل جب میں عشاء کی نماز پڑھ کر سو گیا، اچانک آدھی رات کو میری آنکھ کھلی تو عائشہ اپنے بستر پر نہیں تھی، مگر ایک دوسرے کمرے سے سرگوشی کی آواز سنائی دی۔ میں جو ہی دوسرے کمرے میں داخل ہوا تو عائشہ اپنے خالہ زاد کے ساتھ ناقابل اعتراض حالت میں تھی۔ میرے منہ سے استغفار نکلا اور میں واپس اپنی چارپائی پر آ گیا۔ انہوں نے مجھے دیکھ لیا تھا۔ فوراً یہ لڑکا تیز قدموں سے باہر چلا گیا، لیکن میں اسے کچھ بھی نہ کہہ سکا۔ عائشہ کمرے سے باہر نہیں نکلی اور نہ ہی میں دوبارہ کمرے میں گیا، لیکن میں اندر ہی اندر آ چکا تھا۔ جب صبح ہوئی تو عائشہ بچوں کو پڑھا رہی تھی۔ اسے اپنی غلطی کا ذرا بھی احساس نہیں تھا اور ساتھ ہی اپنے خالہ زاد پہ میسج پر بات بھی کر رہی تھی۔ بیٹا مرد بھی شک بوڑھا بھی ہو مگر غیرت کے نام پر کچھ باتیں برداشت نہیں کر سکتا۔ میں نے کہا موبائل مجھے دے دو، یہی فساد کی جڑ ہے۔ عائشہ نے میری طرف نفرت سے دیکھا، موبائل دینے سے انکار کر دیا تو مجھ سے برداشت نہ ہو سکا اور میں نے اسے تھپڑ دے مارا اور موبائل اس کے ہاتھ سے چھین لیا۔ اب میں نے ارادہ کر لیا ہے کہ اسے طلاق دے کر فارغ کروں۔ یہی پریشانی تھی جس کی وجہ سے مجھے ہارٹ اٹیک بھی ہوا، تو مجھے مشورہ دو، کیونکہ میں اب اس بات کو برداشت نہیں کر سکتا۔ ایک دفعہ تو میں بچ گیا مگر اگلی دفعہ شاید میرے بچے نامارس ہو جائے۔ مولوی صاحب کی اس بات کا تو کوئی جواب میرے پاس نہیں تھا اور نہ ہی کوئی اس مسئلے کا حل تھا۔ میرے خیال سے جو مولوی صاحب نے فیصلہ کیا تھا وہی ٹھیک تھا، لیکن عائشہ پر یعنی مولوی صاحب کی بیوی پر یہ نوبت کیوں آئی تھی؟ یہ کہانی لکھنے کا مقصد کیا ہے؟ عائشہ پر یہ نوبت اس کے والدین کے غلط فیصلے کی وجہ سے آئی تھی۔ ہمارے معاشرے میں یہ بات اکثر دیکھی گئی ہے کہ اگر کوئی شادی شدہ عورت فوت ہو جائے تو اکثر ماں باپ بچوں کی خاطر ان کی بیٹی کا نکاح کروا دیتے ہیں۔ یہ رسم بہت غلط ہے۔ ایک بیٹی تو فوت ہو جاتی ہے اور دوسری کو جیتے جی مار دیتے ہیں۔ تو سامعین کرام، امید ہے کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک اور شیئر کریں۔ مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔